बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, बे शर्मी, बे हयाई और घटियापन और जो किरदार से हट कर गिर रहे हैं उसकी इंतहा हो गई है नाज़रीन। अब ये जो लड़ाई इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के दरमियान है, वो इमरान खान साहब ने कहा था कि बंदे को दुश्मन भी कोई इज्जतमंद गैरतमंद दे, लेकिन यहाँ पर जो दुश्मन है वो इंतहाई घटिया और कमीना है। नाज़रीन कराम, अब इंतहाई बेशर्मी की इंतहा हो गई है। एक तरफ कि जहां आसिफ अली जरदारी साहब और फरियाल तारपुल साहबा को आपने देखा कि वो जो 2017 में उनके ऊपर मुकदमा बना था, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर एक GIT बनाई गई थी, नामालूम जो बैंक अकाउंट से बेनामी, जो पापड़ वाले का फलूदे वाला था जिसमें पैसे आ रहे थे, उसके ऊपर GIT बनाई गई थी। और इस GIT में ISI जो पाकिस्तान की खुफिया इदारे हैं, उसके अलावा पुलिस और MI और बहुत से इदारे उसके अंदर शामिल थे। और इस GIT ने तहकीकात करके 49 के करीब जो अकाउंट हैं वो निकाले थे, और उन अकाउंट को कहा गया था कि ये बेनामी अकाउंट है। और इसके ऊपर फरियाल तारपुल साहबा और आसिफ अली जरदारी के खिलाफ उस वक्त आपने देखा था कि मीडिया में भी ये एक डिस्कशन आम थी कि ये तो ओपन एंड शट केस है, यानी ISI ने खुद उसकी तहकीकात की थी। 49 जेली अकाउंट उन्होंने निकाले थे और साबित किया था कि आसिफ अली जरदारी साहब इन्हीं अकाउंट में से पैसे मंगवाते रहे। बिलावल के सदके के पैसे भी, उनके टिकटों के पैसे भी उन्हीं अकाउंट में से उनकी पेमेंट होती रही है। और कहा गया था कि ये ओपन एंड शट केस है, इसमें किसी गवाह की भी जरूरत नहीं है। आज नाज़रीन, उसी प्रोसिक्यूशन ने अदालत के अंदर कहा है कि हमारे पास इसके कोई सबूत नहीं है और हम इसके कोई सबूत जमा नहीं कर सके, लिहाजा आप जो हैं आसिफ अली जरदारी साहब को बाइज्जत बरी कर दे। तो अब आसिफ अली जरदारी साहब और फरियाल तारपुल साहबा उस केस में से बाइज्जत बरी हो गई हैं जो कि ओपन एंड शट केस था। लेकिन दूसरी तरफ आप देखें कि इमरान खान के खिलाफ आज इन्होंने क्या किया, बेहयाई और बेशर्मी की इंतहा कर दी है। अब आसिफ अली जरदारी क्योंकि वो झुक गए हैं, उन्होंने वो चीज मान ली है जो उनसे कहा गया था, वो अब एक उसके साथ मिल के चल रहे हैं हमारे इस्टेब्लिशमेंट के, उनकी खुशनुदी है। तो फिर हमारी इस्टेब्लिशमेंट आवाम के टैक्स के पैसों से जिसके ऊपर चाहे मुकदमा बनाए, जिसके ऊपर चाहे मुकदमा खत्म कर दे। तो अब मुकदमा हो गया आसिफ अली जरदारी पर खत्म। लेकिन साथ क्या किया गया, इमरान खान साहब के खिलाफ जो एक घटिया और गलीज तरीन केस इद्दत में निकाह का केस बनाया गया था। अब नाज़रीन, बड़ी हैरान कौन डेवलपमेंट हुई है उसके अंदर। और हैरान को डेवलपमेंट क्या हुई है कि इद्दत में जो निकाह का केस था, जो कि इस्लामाबाद की सेशंस अदालत ने इमरान खान को बरी कर दिया था, उसके खिलाफ अपील जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर दायर की गई है और कल उसे समाअत के लिए मुकर्रर भी कर दिया गया है। नाज़रीन, इससे भी अहम बात अगर आप देखें तो ये मुकदमा जस्टिस आमिर फारूक साहब ने किसके आगे लगाया है, यानी खावर मनेका साहब ने अपील की। अपील का मुकदमा किसके अंदर लगाया गया है, आजम खान। जी हाँ नाज़रीन, आजम खान और जो अमीन इनाम मिनाज साहब हैं, ये दो एडिशनल जज। और आपको बताइए जज कौन है, ये दोनों जज जो हैं एस्टेब्लिशमेंट साहब है। पीपल्स पार्टी और नून लीग ने तो जज लगाया नहीं है, एस्टेब्लिशमेंट ने लगवाए हैं। पीपल्स पार्टी भी अपनी मर्जी के जज लगवा रही है। वो पीपल्स पार्टी चाह रही है सिंध हाई कोर्ट में हमारी मर्जी के जज, लाहौर हाई कोर्ट में नून लीग लगवा रही है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एस्टेब्लिशमेंट लगवा रही है। तो अब ये दोनों एस्टेब्लिशमेंट के जज हैं। तो नाज़रीन, आप देखें कि इद्दत में निकाह का केस, पहले तो आप देखें कि इतना घटिया तरीन केस है, लेकिन फिर भी इसकी अपील के लिए गए हैं और निकाह का केस किसके लगा, आमिर फारूक साहब ने लगाया, आजम खान के पास। और फिर मजे की बात यह कि यही आजम खान, ये तो इखलाकी तौर पर इस केस को सुन ही नहीं सकते। इस केस को जो डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज थे ना, अतर मिनुल्ला, उन्होंने नसर मिनुल्ला, उन्होंने इस केस को 2022 में नाकाबिले समाअत करार दिया था। नाकाबिले समाअत करवा देने के बाद इसी जज के सामने आजम खान जो उस वक्त डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज थे, इनके पास इसकी अपील लगी थी, तो उन्होंने इस केस को काबिले समाअत करवा दिया था। 3 जुलाई 2022 को उन्होंने इस केस को काबिले समाअत करा दिया। यानी जो जज आजम खान इस केस को पहले ही काबिले समाअत करा चुका है। अब आप देखें कि आइन कानून का किस तरह मजाक उड़ाया जा रहा है, किस तरह उसे अपने जूतों के नीचे घसीटा जा रहा है कि एक जज जो इससे पहले खुद इस केस को सुन चुका है, और जो नसर मिनुल्लाह था उनके फैसला जिसमें लिखा हुआ था कि इद्दत में निकाह का केस नाकाबिल समाअत है, उसको ओवरटर्न करके काबिल समाअत करार दे चुका है। तो अब उसी के सामने दोबारा जस्टिस आमिर फारूक साहब
جو کہ اوپننگ بیٹسمین کے طور پر اسلام آباد ہائی کورٹ میں اسٹیبلشمنٹ کے طور پہ کام کر رہے ہیں، انہوں نے اب یہ کیس کس کے سامنے لگا دیا جی؟ اعظم خان کے سامنے لگا دیا ہے۔ اور ناظرین یہ سب کچھ کیسے ہوا، کیوں ہوا؟ آپ نے دیکھا کہ عمران خان کے لہجے میں کتنی سختی آ رہی ہے کہ وہ موجودہ اسٹیبلشمنٹ کا نام لے رہے ہیں، ڈائریکٹ کہہ رہے ہیں کہ یہ ڈکٹیٹر ہے، 1971 کے حوالے دے رہے ہیں کہ 1971 کی تاریخ دہرائی جا رہی ہے۔ اب دوبارہ پھر جو ہے اب یہ عمران خان کے جو سختی ہے، علی امین گنڈا پور کو ہٹانا، جنید اکبر کو سامنے لے کے آنا، علی حمزہ کو ذمہ داریاں دینا، یعنی عمران خان اب دوبارہ احتجاج کی طرف جا رہے ہیں۔ اور عمران خان صاحب نے فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ کسی صورت تمہاری بات نہیں مانیں گے۔ ناظرین یہ سب کچھ اس لیے کیا جا رہا ہے کہ عمران خان کو باقاعدہ طور پر جو پیغامات دیے جاتے ہیں، یعنی وہ ایک تو پیغام ہوتا ہے نا کہ سیاسی لیڈر جاتے ہیں، جیسے سلمان اکرم راجہ صاحب کا ہے، وہ پیغام ہوتے ہیں، لیکن یہ ڈائریکٹ پیغام عمران خان کو دیے جاتے ہیں، یعنی جب کوئی بھی نہیں ہوتا تو اس وقت ان کو پیغام دیا جاتا ہے کہ خان صاحب آپ ہماری ٹرم اینڈ کنڈیشن پر مان جائیں، ٹھیک ہے، آپ مان جائیں، تو پھر اگر آپ نہیں مانیں گے تو ہم یہ کریں گے۔ اب یہ عمران خان کو بتایا گیا تھا دوبارہ کہ ہم عدت میں نکاح کا کیس لے کے آئیں گے، اور لے کے آ رہے ہیں، یعنی آپ دیکھیں کہ اب لے کے آ رہے ہیں، دوبارہ چاہ رہے ہیں کہ عدالت کے اندر اس طرح کی گفتگو ہوئے، عمران خان کے اوپر زنا کا الزام لگے، بشرا بی بی کے اوپر زنا کا الزام لگائے، جھوٹے کیس لائے جائیں، اور میڈیا کو کہا جائے کہ آپ رپورٹ کریں اس کو، اور دوبارہ ایک ہوا بنایا جائے۔ ناظرین اب ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ جتنا آپ عمران خان کے خلاف جائیں گے، پاکستان کی عوام کی نفرت آپ کے خلاف بڑھتی جائے گی، لیکن سمجھ نہیں آ رہی۔ بس یعنی ملک جاتا ہے، تباہ ہوتا ہے، ہو جائے، غریب عوام نے تباہ ہونا ہے، ہو جائے، مہنگائی آسمان پہ جاتی ہے، جاتی رہے، لیکن کیونکہ عمران خان صاحب نے ہماری کنڈیشن اور شرائط پر نہیں مانی، تو پھر آئین، قانون، عدالتیں، وہ سب کچھ اب بتایا جا رہا ہے۔ عمران خان کو یہ بتایا گیا ہے کہ آپ چاہ رہے ہیں نا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں سے آپ کو ریلیف مل جائے گا، تو وہ ہم نہیں دیں گے۔ جس طرح توشہ خانہ 2 کیس جو ہے اس کی جو سماعت ہے وہ بھی جو نئے جج ہیں امین مناز صاحب ان کے پاس لگا دی گئی ہے، تو اب یہ اعظم خان کے پاس لگا دی گئی ہے۔ اب عمران خان صاحب کی جو 190 ملین پاؤنڈ کیس کے اندر سماعت ہے اس کے اوپر جو اپیل ہے، ان کو یہ بھی بتایا گیا ہے کہ یہاں سے بھی آپ کو ریلیف نہیں ملے گا۔ جسرام فاروق صاحب اگر اپنے پاس لگا لیتے ہیں تو ان کے ساتھ وہی ہیں امین مناز صاحب، ان کے ساتھ ہے انعام امین مناز صاحب، تو وہ وہاں سے اس کیس کو ریلیف نہیں عمران خان کو لینے دیں گے، ادھر سے بھی دوبارہ ریلیف نہیں دینے دیں گے۔ یعنی آپ دیکھیں کہ کوئی ادارہ اتنا بھی گر سکتا ہے کہ یہ گراوٹ کی انتہا ہے۔ میں کہتا ہوں جی پاکستان کی تاریخ میں ٹھیک ہے سیاستدانوں اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان اختلافات رہے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، مقدمات بھی بنے ہیں، نواز شریف صاحب کے اوپر بنے ہیں، بے نظیر بھٹو صاحبہ کے اوپر بنے ہیں، لیکن جب انہوں نے ڈیل کر لی تو پھر ان کی جان چھوٹ گئی۔ لیکن اس طرح کا غلیظ ترین جو انتقام عمران خان سے لیا جا رہا ہے نا، یہ کہیں بھی نہیں لیا جا رہا۔ یعنی کہ جو بڑے عہدے پر لوگ بیٹھے ہیں نا، وہ ان کے عہدے بڑے ہیں لیکن ان کی سوچ بہت ہی چھوٹی ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔